जस्टिस के नारों से जामे कराची की फिजा गूंज उठी। शहीद आमना और उसके वालिद इमरान आरिफ को इंसाफ दिलवाने के लिए जामे कराची में इस्लामी जमीयत तलबा के तहत एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें तलबा और तलबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बैरिस्टर उज़ैर खौरी, बैरिस्टर साकिब नवाब, प्रोफेसर आलिया जाहिद और दीगर ने इस रैली की क़यादत की। तलबा और तलबात ने एहतजाजी रैली में अपने गम गुस्से का इजहार करके ये पैगाम दिया कि उन्हें इंसाफ हर सूरत चाहिए। हमेशा से इस तरह होता आया कि मजलूम को कभी इस तरह होता आया कि मजलूम को कभी इंसाफ नहीं मिला। हमेशा जालिम का ये रहा है कि जो पैसे वाले होते हैं वो हमेशा छोटे लोगों को मारकर चले जाते। बस रैली में निकले अपनी यूनिवर्सिटी के, अगर हमें इंसाफ नहीं मिलेगा तो हम रोज़ निकलेंगे और हम यूनिवर्सिटी के अलावा हम बाहर निकलेंगे उनको इंसाफ दिलाने के लिए। इमरान आरिफ और Hello everyone and welcome to my YouTube channel कार साज एक्सीडेंट केस। इस वक्त सोशल मीडिया में ये केस ट्रेंडिंग बना हुआ है। हर नए दिन इसकी डेवलपमेंट हमारे सामने आ रही है। शुरू में तो सब मायूस होकर एक ही बात कह रहे थे, जो इनफैक्ट हकीकत भी है कि कुछ नहीं होगा, पैसे दे दिए जाएंगे और ये खातून आराम से दुबई चली जाएंगी, यूके चली जाएंगी, एग्जिट हो जाएंगी और केस बंद हो जाएगा। लेकिन सलूट टू डॉक्टर चुन्नी लाल कि उन्होंने एक स्टेप लिया जिसको कहते हैं ऑनेस्टी के साथ अपने जो उनका जो डॉक्टर है, अपना जो प्रोफेशन है उससे वो ऑनेस्ट होकर, हालांकि ऑफर उन्हें भी की गई है कहा जा रहा है, लेकिन उन्होंने सच्चाई पर मबनी रिपोर्ट अदालत में पेश की, जिसने सारा तोप के जो सारे रुख हैं वो उस खातून की तरफ चले गए। उसके बाद भी यही कहा जा रहा है, मतलब नाउमीदी वाली बातें एक साइड पर, लेकिन दूसरी साइड पर जो हमारी सिविल सोसाइटी है और ख़ासकर जो यूथ है, क्योंकि मरहूमा आमना जिसकी इस एक्सीडेंट में वालिद के साथ उनकी डेथ हो गई है, तो कहा गया वो कराची यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी और वहाँ पर जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने अभी कुछ दिनों पहले यूनिवर्सिटी के अंदर भी एक प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया। सिविल सोसाइटी बहुत मतलब उनकी पूरी कोशिश है कि इंसाफ किया जाए, ताकि ये जो एक ट्रेंड बना हुआ है ना पाकिस्तान में इलीट क्लास का, कि लोगों को मार दो, कुचल दो, कत्ल कर दो और फिर आराम से पैसे देकर बाइज्जत तौर पर बरी हो जाओ, तो उनकी पूरी कोशिश है कि इस दफ़ा ये नहीं होने दिया जाएगा। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक क्लिप भी देखा, इम्तियाज़ आरिफ साहब का जो स्पोक पर्सन है विक्टिम की फैमिली की तरफ से, उन्होंने भी क्लियरली ये कहा है कि हम किसी भी किस्म की कोई भी ब्लड मनी लेने को तैयार नहीं है, और उनका तो यहाँ तक कहना है कि हम तो चाहते हैं कि ये केस एक एग्ज़ाम्पल बन जाए, क्योंकि जब तक कि जुर्म करने वाले को सज़ा नहीं मिलेगी तो जुर्म करने वाले जो पीछे से जो लोग आ रहे हैं उनको भी यही लगेगा, उन अमीर ज़ादों को, अमीर ज़ादियों को, कि हमारा कुछ नहीं बिगड़ सकता। आज इन्होंने इस खातून के हाथों, बल्कि वो जो एक क्रिटिकल थे वो भी आज न्यूज़ आई है कि वो वेंट पर हैं, और अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामला अता करे, ज़िंदगी अता करे। लेकिन कुछ नहीं कहा जा सकता कि इस पूरे केस में जहाँ पर 2 डेड विक्टिम्स थे, उसके साथ अल्लाह ना करे कि उस फिगर्स में इजाफा हो जाए। ये वीडियो मैं इसलिए कर रही हूँ कि इस वक्त एक हैशटैग चल रहा है, क्योंकि जो खातून है उसका ताल्लुक अरबपति ख़ानदान, और हम सब जानते हैं एक ब्रांड है गुल अहमद, उससे उनका ताल्लुक है। तो एक हैशटैग चल रहा है कि बैन गुल अहमद प्रोडक्ट्स, ठीक है। अच्छा, एक तरफ तो जाहिर सी बात, उसको जब उस खातून को मैं भी देखती हूँ, विक्ट्री के निशान की उसके पिक्स आ रही हैं, कोई शर्मिंदगी नहीं, कोई पशेमानी नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको पता है कि वो छूट जाएंगी। तो दूसरी वो देखती हूँ तो गुस्सा आता है कि हाँ, इनके गुल अहमद को बैन कर दिया जाए। पब्लिक जो है ना, पूरा जिस तरह इजरायली प्रोडक्ट को हमने बैन करके उनको ऊपर से नीचे लाए हैं, इसी तरह अगर हम गुल अहमद को बैन, ये हैशटैग अगर ये मतलब तेज़ी से जिस तरह
لوگ مطلب ریئیکٹ کر رہے ہیں کہ ہاں یہ ہونا چاہیے، یہ ہم کریں گے، لیکن دوسری طرف المیہ یہ ہے کہ ویسے ہی اس ملک میں اتنی انفلیشن ہے اور وہاں جو لیبرز ہیں، وہاں جو لوگ ہیں جن کی جابز ہیں، جو کام کر رہے ہیں، اگر ان کو ہم مطلب ان گل احمد کے خلاف اگر ہم ایکشن لے رہے ہیں بین کرنے کا، تو وہ سب آٹومیٹکلی ڈائریکٹلی جو اثر پڑے گا وہ ان لیبر پر پڑے گا، ان لوگوں کو پڑے گا جو وہاں پر جاب کرتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ جو ہمارے اپنے ہی بہن بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، تکلیف میں آ جائیں، کیونکہ وہاں پر بھی عارف صاحب جیسے بہت سارے لوگ ہوں گے جو اپنی فیملی کے کفیل ہوں گے، یا پھر آمنہ جیسی بہت سارے ایسے لڑکے لڑکیاں ہوں گی جو وہاں پر برسر روزگار ہیں اور وہ اپنے خاندان والوں کے کفیل ہوں گے، تو ان کا کیا ہوگا؟ اگر بین کرنا ہے نا، تو سسٹم کی اگر ہم ان برائیوں کو بین کر دیں اور اس دفعہ ہمت دکھا دیں اور یہ ثابت کر دیں کہ نہیں، انصاف مل سکتا ہے، غریب کو بھی انصاف مل سکتا ہے، تو شاید جو انڈائریکٹلی، کیونکہ غصہ تو بہت ہے، مجھے بھی غصہ بہت ہے، ہر ایک کو غصہ بہت ہے کہ جیسے اس خاتون کی میں تصویریں دیکھ رہی ہوں، پھر اس کا جو چہرے پر کوئی شرمندگی نہیں، کوئی معافی، مطلب وہ ایسا لگتا ہے کہ اپنے کیے پر اسے کوئی کچھ فرق نہیں پڑا کہ اس نے کرا کیا ہے۔ دوسری طرف یس، اگر یہ جو گل احمد کی جو اپنی جو مینجمنٹ ہے، اگر وہ ایک اپولوجی لیٹر دے دیں، یا وہ خاتون جو اتنے تو ہم ان کے کلپس دیکھ رہے ہیں، کوئی ایسا کلپ آ جائے اس کی طرف سے کہ وہ بہت شرمندہ ہے، مطلب معافی مانگے ڈائریکٹ ان فیملی سے جس کی وجہ سے ان کے مطلب ان کے گھر والے اس دنیا سے چلے گئے، یا اس وقت جو ہاسپٹل میں ہیں، جس طرح میں نے ابھی کہا کہ وہ جو ایک صاحب جو بہت کریٹیکل تھے وہ اس وقت وینٹ پر ہے، سامنے آئے اور ایک معافی، مطلب ایک ہوتا ہے نا ان کی فیملی، اس خاتون کے پیچھے جو پوری فیملی ہے وہ اگر ایک اپولوجی کر دے، نیشنل لیول پر معافی مانگ لیں تمام لوگوں سے، تو کہیں نہ کہیں ہمارا غصہ تھوڑا سا مطلب ٹھنڈا ہوگا، یہ دیکھ کر کہ یس وہ بھی ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا واقعہ ہو گیا ہے ان کے لیے بھی، اور وہ لوگ بھی مطلب کبھی نہیں انہوں نے بھی سوچا ہوگا کہ ایک وقت آئے گا کہ ان کے برانڈ جو ہے وہ اس طرح ڈسکس ہوگا۔ تو معاملہ بہت حد تک ایک سمپتھی کو لے کر کہ ان کی طرف سے، اس کمپنی کی طرف سے کوئی اپولوجی آ جائے کہ یس، ان کی جو بورڈ آف ڈائریکٹر جو بہت مطلب سی او، ایک طرف مینٹل کیس ان کو کہا گیا تھا کہ وہ مینٹلی ال ہیں، اور دوسری طرف جب ان کی ڈیزگنیشنز دیکھی اور اس کی جو لسٹ آئی ہے تو وہ ایک جھوٹ کھل گیا ہے، اور سوشل میڈیا پر جس طرح لوگوں کا غصہ سامنے آ رہا ہے، اور اس دفعہ ایسا لگتا ہے کہ بشمول میں کہ ہم لوگ بہت مایوس ہیں، اور ہم پہلے سے ہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کیس کا اینڈ کیا ہونے والا ہے، جو ماضی میں ہوتا آیا ہے۔ امیر زادوں کی اولادیں جب اس طرح کے بڑے بڑے جرم کرتی ہیں تو وہ باعزت طور پہ بڑی ایزیلی بری ہو جاتے ہیں، اور دوسری طرف جب ہیش ٹیگ میں بین دیکھ رہی ہوں تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت سارے ایسے عارف صاحب جیسے لوگ اور آمنہ جیسی بچیاں جو اپنے اس کمپنی میں جو برسر روزگار ہیں، جو لیبر کے طور پر ہیں، جو جابس کر رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی فیملی اس ایک خاتون کی وجہ سے وہ تمام گھرانے بھی سفر کریں۔